जी, आज सुबह ही नॉर्थ वज़ीरिस्तान का एक इलाका है मीर अली, जहाँ पे दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी चेक पोस्ट पे हमला किया, जिसके नतीजे में शुरुआती तौर पे ये सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट थी नॉर्थ वज़ीरिस्तान के इलाके में। जब एक गाड़ी जो थी और वो भी दहशतगर्द जो थे, वो सिक्योरिटी फोर्सेस पे जब हमला करने के लिए गए, तो 5 जो सिपाही थे, जिनके नाम हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार हवालदार साबिर, नायक खुर्शीद, सिपाही नासिर, सिपाही राजा, सिपाही सजाद, ये शहीद हो गए। और जो 6 दहशतगर्द ग्रुप के अंदर मौजूद थे, जिन्होंने जाके वहाँ पे बमबारी की है, और जिसके नतीजे में बिल्डिंग भी, वहाँ पे बिल्डिंग जो थी सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट की, उसको भी नुकसान पहुँचा। लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ, जिनका ताल्लुक कराची से, और वो 39 ईयर के, वहाँ पे वो उन दहशतगर्दों के साथ उनका मुकाबला हुआ। लेफ्टिनेंट कर्नल थे, वो भी इस सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट पे दहशतगर्दों के हमले के दौरान वो शहीद हुए हैं। कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर, 23 साल इनकी उम्र थी, तलागंग से ताल्लुक था। ये पाक फौज के कैप्टन थे। ये भी दहशतगर्दों के साथ मुकाबला किया और तमाम दहशतगर्दों को इन्होंने हलाक किया है। कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर और लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ, जिनका ताल्लुक कराची से था, इन्होंने दहशतगर्दों को, जो 6 दहशतगर्द वहाँ पे पहुंचे थे, उनको ख़त्म किया और ये शहीद हुए हैं। लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ और कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर, और सिक्योरिटी फोर्सेस के 5 जवान जो थे, हवालदार साबिर, नायक खुर्शीद, सिपाही नासिर, सिपाही राजा, सिपाही सजाद, ये नॉर्थ वज़ीरिस्तान का इलाका मीर अली था, जहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट थी, जहाँ पे दहशतगर्दों ने आज सुबह जो है हमला किया था, और तमाम के तमाम दहशतगर्द जो हैं वो हलाक हुए हैं। और इसके अलावा जो आज सबसे बड़ी खबर थी, सबसे बड़ी जो खबरें थी, उनमें एक खबर ये भी थी कि सहाफ़ी असद तूर जो हैं, वो जो तकरीबन 19 दिन से वो जेल में थे, आज वो रिहा हो गए हैं। आज सुबह सहाफ़ी असद तूर की एफआईए नोटिस के खिलाफ दरख्वास्त का तहरीरी फैसला जो है वो भी सामने आया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने असद तूर को जारी नोटिस खिलाफ कानून करार दे दिए, यानी ये खिलाफ कानून थे। जो असद तूर को नोटिस जारी हुए थे, वो खिलाफ कानून करार दिए गए। एफआईआर दर्ज होने के बाद मुतल्लिका फोरम से रुजू किया जा सकता था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये कहना है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये भी कहना है कि सुमोटो नोटिस लेने का अख्तियार जो है वो नहीं है, इसलिए असद तूर को रिहा करने का हुक्म नहीं दे सकते। सिर्फ नोटिस को चैलेंज किया गया था, इसलिए दरख्वास्त ऑब्जर्वेशन के साथ निपटा रहे हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने ये 7 सिफात का तहरीरी फैसला जो है ये जारी किया। असद तूर ने 23 और 26 फरवरी को नोटिसेस, जो गिरफ्तारी से पहले नोटिसेस थे, उनको चैलेंज किया था। अदालत ने फ्रीकेन के दलाल सुनने के बाद 7 मार्च को फैसला जो है वो महफूज किया था। अच्छा, ये तो जो फैसला था, जो महफूज फैसला था 7 मार्च को, वो फैसला चीफ जस्टिस ने सुना दिया था। लेकिन असद तूर की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत भी हुई। स्पेशल जज जो थे हुमायूं दिलावर साहब, वो समाअत करने के लिए पहुंचे थे। एफआईए स्पेशल प्रोसिक्यूटर इश्तियाक हुसैन शाह जो हैं, वो भी अदालत के सामने पेश हुए थे, और असद तूर की ज़मानत मंजूर करने पर कोई एतराज़ नहीं, ये स्पेशल प्रोसिक्यूटर एफआईए ने वहाँ पे अदालत के सामने कहा कि हमें असद तूर की अगर ज़मानत हो जाती है, मंजूर हो जाती है ज़मानत, तो हमें इस पे कोई एतराज़ नहीं है। इस्लामाबाद की खुसूसी अदालत ने असद तूर को रिहा करने का हुक्म दे दिया, जिसके बाद असद तूर की ज़मानत पर 5,000 रुपए के मुचलके के एवज़ ज़मानत जो है वो मंजूर की गई थी। असद तूर जो तकरीबन 19 दिन जेल में वो मौजूद थे, और फिर शाम को जब ये कम आता है, तो उसके बाद शाम को जेल से असद तूर को रिहा किया गया। असद तूर सहाफ़ी हैं, व्लॉगर हैं, और असद तूर जो थे उनको गिरफ्तार किया गया था, और जिसके बाद ये जो फैसला है आज असद तूर के हवाले से सामने आया। साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 बिलियन केस की समाअत भी अडियाला जेल के अंदर हुई है, और केस की समाअत के लिए जज नासिर जावेद राना साहब जो थे, वो अडियाला जेल पहुंचे थे। सिक्योरिटी थ्रेट के पेश नज़र अडियाला जेल के अतराफ सिक्योरिटी सख्त की गई थी आज, और जेल के बाहर खारदार तारों की तनसीब शुरू थी, इजाफी नफरी भी तैनात कर दी गई थी।
जेल के इर्द-गिर्द रोड पर नाका कायम कर दिए गए थे, यानी जेल के इर्द-गिर्द जितने रोड हैं वहाँ पे उन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस ने नाके लगा दिए थे, जबकि जेल के मरकज़ी दरवाज़े पर मुलाकातों पर पाबंदी के बैनर्स भी आवेज़ा किए गए थे कि अगर कोई मुलाकात के लिए आता है तो वो वहाँ पे ना आए। ये उन्होंने जो बैनर थे वो बैनर पे रिटन की सूरत में भी आवेज़ा किया हुआ था। अडियाला जेल से मुत्तसिल सड़क पर खारदार तारों को फेंसिंग का जो काम है वो करके लगाया गया था। जेल के बाहर गैर मुतल्लिका अफराद गाड़ियों को रुकने की इजाज़त नहीं थी। जो मीडिया की डीएसएनजीज़ वहाँ पे पहुँचती हैं कवर करने के लिए, जो अडियाला जेल के अंदर कोई भी समात होती है, तो वो डीएसएनजीज़ को भी 2 किलोमीटर दूर जो है वो रोका गया था। जबकि बुशरा बीबी को सख्त सिक्योरिटी में सब जेल से अडियाला जेल पहुंचाया गया था, और बुशरा बीबी को उनकी जो बेटी है और दामाद से मुलाकात की इजाज़त भी दी गई थी। आज जो केपीके के वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, वो भी इमरान खान से मुलाकात के लिए पहुंचे थे, और इमरान खान से जब वो मुलाकात के लिए पहुंचे तो वो बगैर किसी प्रोटोकॉल के अडियाला जेल के अंदर गए, और अडियाला जेल के अंदर इमरान खान से उनकी मुलाकात हुई है। तो अली अमीन गंडापुर जो गुज़श्ता दिनों उनकी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई थी, और जिसके बाद उनका कहना था कि सेनेट के इलेक्शन है, और सेनेट के इलेक्शन के हवाले से वो इमरान खान से, क्योंकि वो उनके पार्टी के बानी चेयरमैन हैं, तो उनसे मशवरे करना लाज़मी है। तो आज अली अमीन गंडापुर केपीके के वज़ीर आला जो हैं वो अडियाला जेल के अंदर इमरान खान से उनकी मुलाकात हुई है। फवाद चौधरी जो कि अडियाला जेल के अंदर ही मौजूद हैं, उनकी सहाफ़ियों से गैर रस्मी बातचीत हुई। फवाद चौधरी के ऊपर भी जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के केसेस हैं। तो आज फवाद चौधरी ने जो मीडिया से गुफ्तगू की है गैर रस्मी तौर पे, चौधरी फवाद का ये कहना था कि मौजूदा हुकूमत को मोदी सरकार और अयान अली के अलावा कोई नहीं मानता कि ये कोई हुकूमत है। मौजूदा हुकूमत मई तक भी नहीं चल सकती। हुकूमत सऊदी अरब के सफ़ीर से कॉल पर बात करने का ख़ुद कहकर इंतज़ाम किया गया, यानी ये जो मुलाकातें हो रही हैं, या ख़ास तौर पे जो सऊदी अरब के बादशाह जो हैं वो अगर शहबाज शरीफ साहब से टेलीफ़ोन पे गुफ्तगू करते हैं, तो उनके पीछे जो है वो खुद पाकिस्तान की अपनी कोशिश है। ये चौधरी फवाद साहब का ये कहना है। जबकि यूरोपीय यूनियन के किसी मुल्क ने इस वक़्त तक मुबारकबाद शहबाज शरीफ को नहीं दी है। मौजूदा हुकूमत को हटाने में केपी के हुकूमत का अहम किरदार हो सकता है, चौधरी फवाद का ये कहना है। चौधरी फवाद ने मीडिया से गुफ्तगू में ये भी कहा कि आसिफ जरदारी को खैबर पख्तूनख्वा से एक वोट भी नहीं मिला है। चौधरी फवाद का ये भी कहना था कि अगर मौलाना फजल रहमान ने लॉन्ग मार्च का फैसला कर लिया तो हुकूमत चली जाएगी। मौलाना ने अगर फैसला किया तो पूरा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के खिलाफ हो जाएगा, यानी कि अभी तो केपीके के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और लोगों ने तहरीक इंसाफ को वोट दिया है, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने भी अगर हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाई तो उसका मकसद है कि पूरे का पूरा जो केपी है वो फिर हुकूमत के खिलाफ हो जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को अपनी 33% काबीना का भी इल्म नहीं है, ये चौधरी फवाद हुसैन का कहना था। और आज स्पीकर कौमी असम्बली से अमरीकी सफ़ीर की मुलाकात भी हुई है। अयाज सादिक साहब से डोनाल्ड ब्लूम की ये मुलाकात पार्लियामेंट हाउस में हुई। अयाज सादिक को स्पीकर मुंतखब होने पर डोनाल्ड ब्लूम ने मुबारकबाद दी। डोनाल्ड ब्लूम जो अमरीकी सफ़ीर हैं, गुज़श्ता दिनों इनकी शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात हुई थी, और आज ये पार्लियामेंट हाउस पहुँचे थे। पार्लियामेंट हाउस में स्पीकर अयाज सादिक साहब से इनकी मुलाकात हुई, और अयाज सादिक साहब को इन्होंने मुबारकबाद दी, बहैसियत स्पीकर वो मुंतखब हुए हैं। स्पीकर अयाज सादिक साहब का ये कहना था कि पाकिस्तान अमेरिका के साथ देरीना दोस्ताना ताल्लुकात को बड़ी अहमियत की निगाह से देखता है। अमेरिका और पाकिस्तान के माबैन पार्लियामानी राब्तों को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत है, अयाज सादिक का ये भी कहना था। जबकि डोनाल्ड ब्लूम का ये कहना था कि अमेरिका पाकिस्तान के साथ खुशगवार ताल्लुकात को बड़ी अहमियत देता है। साथ में आज ये भी आज पीटीआई ने जो उनके सेनेट के इलेक्शन है, पीपल्स पार्टी ने अपने जो सेनेटर हैं और ख़ास तौर पे कैंडिडेट्स जो हैं वो पूरे पाकिस्तान से उन्होंने गुज़श्ता दिनों ही अनाउंस हो चुके थे, मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से भी। आज पीटीआई ने जो कैंडिडेट्स पूरे पाकिस्तान से उनके नाम आए हैं, उनमें मुराद सईद का नाम आया है, फैसल जावेद खान जो इस वक्त भी सेनेटर हैं उनका नाम आया है, मिर्ज़ा अफरीदी का नाम आया है, इरफ़ान सलीम, खुर्रम ज़ीशान,
اعظم سواتی، ارشاد حسین، عائشہ بانو، روبینہ ناز، حامد خان، زلفی بخاری، ڈاکٹر یاسمین راشد اور صنم جاوید، یہ نام ہیں، لیکن ڈاکٹر یاسمین راشد جنہوں نے نواز شریف صاحب کے ساتھ مقابلہ کیا تھا لاہور کے اندر، اور نواز شریف نے یہ سیٹ وہاں پہ وہ اس پہ کامیاب ہوئے ہیں، اور صنم جاوید جو ہیں انہوں نے بھی وہاں پہ لاہور سے الیکشن میں مریم نواز کے سامنے یہ الیکشن لڑے تھے۔ تو یہ خواتین جو ڈاکٹر یاسمین راشد اور صنم جاوید، ان کو سینٹ کے لیے پی ٹی آئی نے ان کے نام اناؤنس کیے ہیں، یہ اب بیسے سینیٹر جو ہیں وہ مقابلہ کریں گے، لیکن یہ جیل میں ہیں، اور جیل میں ہونے کے بنیاد پہ پہلے بھی یہ جب قومی اسمبلی کے ایم این اے کے حوالے سے انہوں نے الیکشن لڑنے کی کوشش کی تھی تو کاغذات نامزدگی پہ ان پہ مسائل ہوئے تھے کہ وہ جیل کے اندر کس طرح جا کے ان کے سائن لیے جا سکیں گے یا کیا، لیکن آج کیونکہ سینٹ انتخابات میں نامزدگی فارم جو تھے وہ ٹائم گزر چکا ہے، لیکن ان کے پی ٹی آئی نے نام جو ہے دیے ہیں، تو یہ نام الیکشن کمیشن کے دفاتر کے اندر جا کے یہ دیے گئے ہیں۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کہ اسکروٹنی کا مرحلہ جب آئے گا تو کیا صورتحال سامنے آتی ہے۔ محسن نقوی صاحب جو کہ انٹیریئر منسٹر ہیں اور وہ مسلم لیگ نواز سے، یا یوں کہہ لیں کہ حکومت اتحاد جو ہے وہ ان کو سپورٹ کر رہا ہے، تو وہ بھی آج لاہور کے اندر ریٹرننگ افسر کے پاس پہنچے اور انہوں نے بھی اپنے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ جمع کرا دی ہیں۔ وہ پنجاب کے اندر نگراں وزیر اعلیٰ تھے، اور جب حکومت بنی، یعنی کہ ابھی کی جب حکومت بنی، اس سے پہلے پی سی بی کے چیئرمین بھی منتخب ہوئے، اور ابھی موجودہ کابینہ کے اندر محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ وزیر داخلہ ہیں، اور ابھی انہوں نے سینٹ کی الیکشن لڑنے کے لیے ریٹرننگ آفیسر کے پاس اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرا دی ہیں۔ تو یہ جو اڈیالہ جیل کے اندر کی صورتحال تھی 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف، تو احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے ان کی سماعت کی تھی۔ عمران خان اور بشرا بی بی کو عدالت پیش کیا گیا تھا۔ عمران خان اور بشرا بی بی کے وکیل نے بلکہ ان کے وکلا، یوں کہہ لیں کہ ان کے وکلا نے القادر ٹرسٹ یونیورسٹی کے چیف فائنینشیل آفیسر زاہد حنیف پر جرح مکمل کر لی۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں ایک گواہ کا بیان بھی قلم بند کیا گیا ہے۔ عمران خان اور بشرا بی بی القادر ٹرسٹ کی مینجمنٹ کمیٹی میں شامل نہیں ہیں، چیف فائنینشیل آفیسر نے یہ کہا۔ چیف فائنینشیل آفیسر کا یہ بھی کہنا تھا کہ القادر ٹرسٹ کے ملازمین کی ہائرنگ اور فائرنگ میں عمران خان اور بشرا بی بی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ یہ درست ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی نے ٹرسٹ کی مینجمنٹ کمیٹی کے فیصلوں سے کوئی اختلاف نہیں کیا۔ یہ درست ہے کہ ٹرسٹ کے اکاؤنٹ سے کوئی رقم عمران خان اور بشرا بی بی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر نہیں ہو سکتی، اور نہیں ہوئی، چیف فائنینشیل آفیسر کا یہ کہنا تھا۔ یہ بھی درست ہے کہ ٹرسٹ کی زمین القادر یونیورسٹی کے قیام کے مقصد کے لیے تھی، اور ریکارڈ کے مطابق ٹرسٹ کے تمام اثاثے ٹرسٹ کے مفاد کے لیے ہیں۔ یہ عمران خان کے حوالے سے جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے، اس میں جو چیف فائنینشیل آفیسر تھے وہ پیش ہوئے تھے۔ یہ بھی ان کا کہنا تھا کہ یہ درست ہے کہ ٹرسٹ کے اثاثوں سے ٹرسٹی کوئی فائدہ نہیں لے سکتا۔ درست ہے کہ ٹرسٹی کا رشتہ دار بھی اثاثوں سے فائدہ نہیں لے سکتا، یہاں تک کہ کوئی ملازم بھی، یعنی ٹرسٹی کا جو ملازم ہے وہ بھی یہاں سے فائدہ نہیں لے سکتا۔ عمران خان اور بشرا بی بی ٹرسٹ کے اثاثوں کے اور زمین کے بینیفیشری نہیں ہیں۔ ٹرسٹ کے اثاثوں کے بینیفیشری ٹرسٹ میں پڑھنے والے طلبہ اور فیکلٹی ممبر جو ہیں وہ بینیفیشری ہیں۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی جو سماعت تھی، وہ سماعت پھر 20 مارچ، یعنی 20 مارچ تک یہ سماعت ملتوی ہو چکی ہے۔ عمران خان کیونکہ وہاں پہ موجود تھے، بشرا بی بی صاحبہ بھی وہاں پہ موجود تھی، تو عمران خان نے گفتگو بھی کی ہے۔ عمران خان سے جب بات کی گئی تو عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ آئی ایم ایف کے سامنے، یعنی کہ آئی ایم ایف کا جو دفتر ہے امریکہ کے اندر، وہاں پہ احتجاج ہوا ہے گزشتہ دنوں، تو سب سے پہلے وہ سوال کیا گیا تو عمران خان کا کہنا تھا کہ دفتر کے سامنے، آئی ایم ایف کے دفتر کے سامنے امریکہ کے اندر جو مظاہرہ ہوا ہے، احتجاج ہوا ہے، وہ احتجاج درست ہے، لیکن جو وہاں پہ نعرے بازی وغیرہ ہے تو اس کا مجھے کوئی علم نہیں ہے، یا جو باقی باتیں آپ کریں، لیکن جو احتجاج ہے بنیادی طور پہ وہ احتجاج درست ہے۔ عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ علی امین گنڈا پور کو شہباز شریف کے ساتھ تصویر نہیں بنوانی چاہیے تھی، یعنی گزشتہ دنوں جو شہباز شریف کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی تو علی امین گنڈا پور کو وہاں تصویر نہیں
کھنچوانا چاہیے تھی یا تصویر نہیں آنی چاہیے تھی، یہ عمران خان ڈسسیٹسفیکیشن کا اظہار کر رہے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کی شہباز شریف کے ساتھ تصویر کے حوالے سے۔ عمران خان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مجھے خدشہ ہے کہ جو حکومت ہے وہ فنڈ جاری نہیں کرے گی، یعنی کے پی کے حوالے سے علی امین گنڈا پور صاحب نے جو ملاقات کی ہے شہباز شریف سے، وہ شہباز شریف کے ساتھ ملاقات فروٹفل نہیں ہوگی، اور خدشہ ہے کہ فنڈ جاری نہیں کیے جائیں گے۔ عمران خان صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ 3 کروڑ ووٹ ہماری جماعت کو ملے ہیں اور باقی جو 17 جماعتیں تھیں ان کو 3 کروڑ ملے ہیں، یعنی ایک طرف تحریک انصاف کی پارٹی ہے اور باقی جو ہے 17 جماعتیں اور تحریک انصاف کو ووٹ زیادہ ملے ہیں۔ اب پاکستان میں ہونے والے الیکشن کا فوری طور پہ آڈٹ کروانا چاہیے، عمران خان صاحب کا یہ بھی مطالبہ تھا۔ ہماری اکانومی ڈوب رہی ہے، ملک میں سخت ریفارمز کی ضرورت ہے، عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا۔ عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ حکومت چل نہیں سکتی۔ عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میرے گھر پر ڈاکہ ڈالے اور کہے کہ بھول جاؤ، یہ کیسا انصاف ہے۔ اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو لوگ کہتے تھے کہ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دینے والوں نے بوٹ کو عزت دینا آج شروع کر دی ہے۔ اور عمران خان صاحب سے یہ جب 190 بلین پاؤنڈ کا جو مسئلہ تھا، اس حوالے سے جب عمران خان سے سوال کیا گیا تو عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ پیسہ سپریم کورٹ سے سیدھا حکومت کے پاس چلا گیا تھا، یعنی ہم کوئی اس کے حوالے سے بینیفیشری نہیں ہے۔ تو آج مختلف کیسز سپریم کورٹ کے اندر بھی موجود تھے، اور اس کے علاوہ تحریک انصاف کے حوالے سے جو سینٹ کے آنے والی الیکشن ہے اس کی تیاری کے حوالے سے بھی مختلف معاملات تھے، اور عمران خان صاحب نے وہاں پہ جو گفتگو کی ہے وہ گفتگو عمران خان صاحب کی ان تمام سوالات کے ارد گرد ہی تھی، لیکن زیادہ تر جو صورتحال علی امین گنڈا پور کے ساتھ ان کی جو ملاقات ہوئی ہے سینٹ کے الیکشن خاص طور پہ اور کے پی کے اندر کی جو صورتحال ہے، وہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ ان کی بات چیت جو ہے وہ ہو چکی ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیں گے کہ کے پی کے اندر جو عمران خان صاحب کے جو سینیٹر آنے والے ہیں وہ کتنی تعداد میں آ سکتے ہیں، پنجاب کے اندر کتنی تعداد میں ان کے سینیٹر آ سکتے ہیں، اور ساتھ میں صرف یہ نہیں بلکہ عمران خان صاحب کے جو ابھی سینیٹر یعنی کہ جو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں تو ان کو اگر واپس عمران خان صاحب منتخب کروانے میں وہ کتنا کامیاب ہو سکتے ہیں، کیونکہ جو مخصوص سیٹوں کے حوالے سے تحریک انصاف کی پوزیشن سامنے آئی ہے وہ پوزیشن بالکل ایسی ہے کہ تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اندر لوگ لڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور کچھ تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں ان کا کہنا ہے کہ سنی اطاعت کے ساتھ جانا فیصلہ جو تھا وہ درست تھا، لیکن کچھ یہ سنی اطاعت کے ساتھ جانے کے فیصلے یا اس میں ضم ہونے کا جو معاملہ تھا یا سنی اتحاد کے پلیٹ فارم کو استعمال کرنے کا جو معاملہ تھا، جس کے بعد ان کو ایک بھی مخصوص سیٹ نہیں مل سکی، پشاور ہائی کورٹ نے بھی ان کے خلاف فیصلہ دے دیا ہے، اس پہ نالا نظر آتے ہیں تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں۔ تو مخصوص سیٹوں کے حوالے سے تو بڑی تنقید ہے، پارٹی کے اندر بھی ایک رفٹ موجود ہے خیالوں کے حوالے سے بھی، لیکن ویسے بھی سنی اتحاد کونسل کے جو رہنما ہیں حامد رضا صاحب، ان کا جو ٹویٹ سامنے آیا ہے، اگر آپ اسکرین پہ یہ غور سے دیکھیں گے ان کا ٹویٹ جو ہے وہ پڑھیں بھی، کہ وہ اپنے ٹویٹ کے اندر وہ سنی اتحاد کے لیڈر ہونے کی حیثیت میں تحریک انصاف کو کیا مشورہ دے رہے ہیں، اور ان کو باز آنے کا مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ تنقید نہ کریں اور اپنے آپ کو سنبھال کے جو ہے وہ بات کریں۔ تو رفٹ جو ہے یا تنقید جو ہے وہ اس حد تک ہے، مخصوص سیٹیں ان کو نہیں مل سکیں، تحریک انصاف کی پالیسی جو تھی وہ وکلا کی جو اسٹریٹجی تھی وہ مکمل طور پہ ناکام ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ لیکن آنے والے جو سینٹ کے الیکشن ہیں، عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور کے ساتھ مشاورت مکمل کر لیے، اب دیکھیں کہ سینٹ کی الیکشن کے اندر وہ کتنے کامیاب ہوتے ہیں۔